वफी आद इन इज अरसलना अलैहिम अर्रीह अल अकीम, कौम आद में भी तुम्हारे लिए इबरत की निशानियां हैं, हमने कौम आद पे ऐसी बेखैर हवा भेजी, ऐसा तूफान भेजा कि वो मा तज़रु मिन शैइन अतत अलैहि इल्ला जालत हुकर रमीम, वो ऐसा तूफान था जिस पर गुजरता था उसे बोसीदा हड्डियों की तरह चकना चूर कर देता था। वफी समूद इज़ क़ील लहुम तमत्तउ हत्ता हीन, कौम समूद के अंजाम में भी तुम्हारे लिए इबरत की निशानियां मौजूद हैं। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं मानते, कुछ दिन याशी कर लो और याशी कर लो, तमत्तउ हत्ता हीन, लेकिन कब तक, ये दुनिया चंद दिन की है, यहां की अयाशियां चंद दिन बाद आ जाओ। फातौ अन अम्र रब्बिहिम, कौम बाज नहीं आई, परवरदिगार के हुक्म से सरताबी की। فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون, फिर कौम के देखते ही देखते बिजली की कड़क ने सबको पकड़ लिया। فما استطاعوا من قيام, वो रब के अजाब के मुकाबले में उठ ही ना सके। وما كانوا منتصرين, अपना बचाव ही ना कर सके, बदला क्या लेते। وقوم نوح من قبل, इन कौमों से पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम भी पहले बहुत गुजर चुकी है। इन्नहुम कानु कौमन फासिकीन, बड़ी फासिक कौम थी नूह अलैहिस्सलाम की कौम। वस्समा बनैनाहा बिअयद, अरे इस आसमान को देखो, इसे हमने अपने हाथों से बनाया है। अल्लाह अकबर, अल्लाह कहता मैंने अपने हाथों से बनाया, यानी अपनी कुदरत से बनाया, अपनी शान से बनाया। वह इन्ना लमूसियून, हम बड़ी कुदरत वाले हैं। वाकई तारीफ अल्लाह को जचती है, वाकई तारीफ अल्लाह को जचती है। अल्लाह कहते हम बड़ी कुदरत वाले हैं। वह इन्ना लमूसियून, आप किसी भी शख्स को देख लें, अल्लाह को, अल्लाह जब अपनी तारीफ पे उतरते हैं, अल्लाह की तारीफ दिल में उतरती चली जाती है, ऐसा अजीब उसलूब है अल्लाह का। वह इन्ना लमूसियून, हम बड़ी कुदरत वाले हैं। फिर मूसियून का तर्जुमा एक, हम बड़ी वसअत वाले हैं, हमारी कायनात वसी से वसी तर होती चली जाती है। आज की साइंस कहती है कायनात फैलती जा रही है, क्या मतलब, अल्लाह की तख्लीक खत्म होने पे नहीं आती, कायनात रहेगी, तख्लीक जारी रहेगी। कायनात के बाद भी जहन्नम जन्नत में तख्लीक जारी रहेगी, जहन्नम में अजाब की तख्लीक जारी रहेगी, जन्नत में नियमतों की तख्लीक जारी है। वल अर्ज़ फरशनाहा, इस जमीन को हमने फर्श की तरह बिछा दिया है। फनीअमल माहिदून, क्या खूब बिछाने वाले हैं। वमिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैन, हर चीज के हमने जोड़े जोड़े बना दिए हैं। अल्लाह का जोड़ा कोई भी नहीं, अल्लाह ने हर चीज को अपने मां सिवा, हर चीज को उसके जोड़े का मोहताज कर दिया। आप कहते ना ये मेरा बेटर हाफ है, चाहे आप बेटर हाफ हो चाहे वो बेटर हाफ हो, लेकिन बंदा मोहताज है, मियां बीवी का मोहताज है, बीवी मियां की मोहताज है। वो मियां जो ये समझे कि सिर्फ मैं मोहताज नहीं, सिर्फ बीवी मोहताज है, वो भी बुरे अंजाम से दो चार होता है। वो बीवी जो समझे मियां ही मोहताज है, तुझे मैं रोटी पका के देती हूं, तू मैं रोटी ना पकाऊं तू कहां से तू खाएगा, हर वक्त अपने एहसानात जताए, वो भी बुरे अंजाम से दो चार होने लगती है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ने कायनात बनाई तजवीज के उसूल पे, जोड़े के उसूल पे बनाई है। तो दुनिया के भी तो जोड़ा है, दुनिया का जोड़ा आखिरत है, ये दुनिया आखिरत के साथ मुकम्मल होगी। बहुत से सवालात के जवाबात इसी से मुकम्मल हो जाते हैं। लोग कहते हैं जी हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ ये हुआ, कि अल्लाह हम पे जुल्म कर रहा है, नऔज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। आखिरत को दुनिया से जोड़ के देखो, आपके सवालात ही खत्म हो जाएंगे। ये बड़ा मुख्तसर जवाब दे रहा हूं समंदर को कूजे में बंद करके। ला इलाहा इल्लल्लाह। वल अर्ज़ फरशनाहा फनिअमल माहिदून वमिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैन लअल्लकुम तज़क्करून, हमने हर चीज को जोड़ा जोड़ा पैदा किया है ताकि तुम सबक लो। फिर्रू इल्लाह, ए लोगो अल्लाह की तरफ भागो सबक लेते हुए, दौड़ लगाओ अल्लाह की तरफ। इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, मैं मुहम्मद तुम्हें साफ डराने वाला बना के भेजा गया हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वला तजअलू मअ अल्लाहि इलाहन आखर, अल्लाह के साथ किसी और को इलाह मुश्किल कुशा हाजत रवा ना बनाना। अल्लाह के सिवा तुम्हारी कोई बिगड़ी बना नहीं सकता, अल्लाह के सिवा तुम्हारी कोई तकदीर संवार नहीं सकता, अल्लाह के सिवा तुम्हें कोई मुलाजमत नहीं दे सकता, अल्लाह के सिवा तुम्हें कोई शिफायाब नहीं दे सकता, शिफायाब नहीं कर सकता, अल्लाह के सिवा तुम्हें कोई मुकदमे में हरा नहीं सकता, जिता नहीं सकता, आबाद नहीं कर सकता, बर्बाद नहीं कर सकता। वला तजअलू मअ अल्लाहि इलाहन आखर इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, मैं मुहम्मद तुम्हें खुला डराने वाला बना के भेजा गया हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. یوں ہی ہوتا رہا ہے کائنات میں, جب بھی کوئی رسول آیا ہے قوم نے اسے جادوگر کہا ہے, قوم نے اسے دیوانہ کہا ہے, قوم نے مذاق ضرور کیا اس کا. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. کر سب کیا آگے اتواصوا به, جزاک اللہ. کیا ان تمام قوموں نے آپس میں کوئی سمجھوتا کر لیا تھا, ایک دوسرے کو وصیت کرتے چلے گئے تھے کہ جب بھی آنے والی قوم میں کوئی نبی آئے گا تم نے اس کو ساحر اور مجنون ہی کہنا ہے. اتواصوا به, کیا یہ جانے والی نسلیں ایک دوسرے کو وصیت کرتی آئیں کہ ہر نبی کے ساتھ تم نے یہی کرنا. یہ اسلوب بات کرنے کا اللہ کا, بل ہم قوم طاغون. نہیں, وصیت شصیت کیسے کریں, کائنات میں پوری کائنات میں دنیا پھیلی ہوئی ہے, کیسے وصیت ہوگی کہ جب بھی کوئی نبی آئے تو تم اس کے ساتھ یہی سلوک کرو. اصل بات کیا ہے, بل ہم قوم طاغون, یہ سب سرکش قوم, سرکش لوگ ہیں. فتول عنہم, میرے نبی آپ ان سے رخ پھیر لیں. وہی جو میں گزشتہ جمعہ بتا چکا تھا, تبلیغ ایک حد تک ہوتی ہے, جو نہ مانے اس سے رخ پھیر لیا جاتا ہے, پھیر لیا جاتا ہے اس سے رخ, توجہ وہاں ڈال دی جاتی جو دوسرے ہوں, ان سے پھر لوگوں کو تلاش کیا جاتا ہے, نگینوں کو. فتول عنہم فما انت بملوم, میرے نبی آپ ان سے رخ پھیر لیں, آپ پہ کوئی ملامت نہیں ہوگی. وذکر, ہاں نصیحت کرتے رہیں, یہ فریضہ آپ نے نہیں چھوڑنا. فإن الذکر تنفع المؤمنین, ایمان والوں کو نصیحت بڑا فائدہ دیتی ہے. آپ کا کام نصیحت کرنا ہے, ایک طرف سے مایوس ہو جائیں دوسری طرف رخ کر لیں, مایوسی تو ہے ہی نہیں لیکن دیکھ لیں کہ اب ان کے اندر قبول کرنے کی صلاحیت نہیں ہے تو رخ دوسری طرف پھیر لیں. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے انسان اور جنات کو پیدا ہی صرف اس لیے کیا ہے کہ وہ میری بندگی کریں. میں نے انسان اور جنات کو صرف اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا کہ وہ میری معرفت حاصل کریں, میری اطاعت کریں, میری بندگی بجا لائیں. ما اريد منهم من رزق, میں ان سے کوئی یہ نہیں چاہتا کہ وہ مجھے کچھ دیں. وما اريد ان يطعمون, میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ وہ مجھے کھانا کھلائیں. اللہ تعالیٰ نے یہاں چوٹ ماری ہے غیر اللہ کو جو معبود بنایا جاتا ہے. باقاعدہ ایسے مذاہب ہیں کہتے ہیں یہ جو ہم ان کے سامنے چڑھاوے رکھ کے جاتے ہیں نا, یہ ہمارے معبود کھاتے ہیں باقاعدہ. اللہ کہتا ہے میں ایسا نہیں ہوں, میں نے تم سے کوئی یہ توقع نہیں رکھی تم مجھے کچھ دو, اور یہ کوئی توقع نہیں رکھی میں نے تم سے کہ تم مجھے کھانا کھلاؤ. وما اريد منهم ان يطعمون ان الله هو الرزاق, ارے دینے والا تو اللہ ہی ہے, سب سے بڑا رزق دینے والا. المتین, بہت مضبوط. ذو القوة المتین, قوت والا متین ہے. فإن للذین کفروا ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین فإن للذین ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابهم فلا يستعجلون. یہ جو ظالم لوگ ہیں اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں حق کو نہ مان کے, ان کے لیے بھی عذاب کا وہ حصہ ہوگا جو ان سے پہلے لوگوں کے لیے عذاب کا حصہ مقرر ہو چکا تھا. فلا يستعجلون, یہ جلدی نہ کریں, ضرور ملے گا عذاب. فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون, کافر لوگوں کے لیے اس دن بڑی ہلاکت ہوگی. کس دن؟ جس دن آج انہیں ڈرایا جا رہا ہے وہ دن آئے گا, اس دن کے لیے بڑی ہلاکت ہوگی. پوری سورہ زاریات ترجمہ خلاصہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. اللہ کی ذات ہمیں اسلام کے اس سب سے بڑے جو مستر ہے علم کا, اس سے مجھے اور آپ کو جڑنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.